बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज मुबारक से पहले जुमा मुबारक का दिन भी आ चुका है। मेरी अपने सब भाइयों बहनों से गुजारिश है कि 8 मरतबा अपने हाथ की उंगलियों पर आपने आज का ये अमल पढ़ लेना है। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से, अल्लाह के करम से हज से पहले सारी तकदीरें बदल जाएंगी। आज का ये जो अमल मैं आपको बताने जा रहा हूँ, इसको पहाड़ पर भी पढ़ा जाए तो वो भी अपनी जगह से हट जाएगा। इतना ताकतवर, इतना मुजर्रिब और इतना खास आज का ये अमल है। क्योंकि जुमा मुबारक का दिन भी आ चुका है और ये बड़ी खुश किस्मती है, खुश नसीबी है कि हज से एक दिन पहले ही अल्लाह पाक ने हमें जुमे के दिन से नवाज दिया और जुमे के बाद जो अगला दिन है वो हज मुबारक का दिन है। यानी अल्लाह पाक ने एक साथ ही हमको 3 खुतबे अता फरमा दिए। पहला जुमे के दिन का खुतबा, उसके बाद दूसरा हज के दिन का खुतबा और उसके बाद जो तीसरा खुतबा है वो ईद के दिन का खुतबा है। दोस्तों, इससे बड़ी बरकत वाली, खुशी वाली और खुशकिस्मती वाली क्या बात हो सकती है कि अल्लाह पाक ने 3 दिन ही हमें बड़ी अजमत वाले, बड़ी फजीलत वाले अता फरमा दिए हैं। तो आज मैं अपने उन तमाम भाइयों बहनों के लिए एक ऐसा अमल लेकर हाजिर हुआ हूँ कि जिसको सिर्फ 8 मरतबा अपनी उंगलियों के ऊपर पढ़ लें, उंगलियों के पोटों के ऊपर सिर्फ 8 मरतबा इसको पढ़ लिया करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से जो तकदीरें आपकी आज तक नहीं बदली, अल्लाह पाक इस जुमे की बरकत से, इस हज की बरकत से, इस ईद की बरकत से अल्लाह पाक आपकी वो तकदीरों को बदल देगा। दोस्तों, आज का ये अमल आप लोग जुमे के दिन भी कर सकते हैं और हज के दिन भी कर सकते हैं। इन 2 दिनों में आप ये अमल कर सकते हैं। उसके बाद अपनी आंखों से आप लोग देखेंगे और खुद आप लोग हैरान रह जाएंगे कि सिर्फ 8 मरतबा पढ़ने से ही अल्लाह पाक ने आपकी तकदीर को बदल दिया, आपकी दुआ को कबूल फरमा लिया, आपको अपने मकसद में कामयाबी अता फरमा दी। बात सिर्फ यकीन की है, भरोसे की है, अच्छी नीयत के साथ, साफ इरादे के साथ, सब कुछ भूल भुला कर, अपने गुनाहों की अल्लाह से माफी मांग कर कि अल्लाह तू ही परवरदिगार है, मेरे पिछले गुनाहों को माफ फरमा दे और इस मुबारक दिन की बरकत से, जुमे की बरकत से, हज की बरकत से ऐ मेरे अल्लाह मेरी इस तकदीर को बदल दे, मेरे इस नसीब को खोल दे, मेरी इस हाजत को पूरा फरमा दे। इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि अल्लाह पाक आपकी दुआ को जरूर कबूल फरमा लेंगे। अल्लाह ताला ने हमें हर नेमत से नवाजा है। आप खुद कभी अकेले बैठकर सोचें कि वो कौन सी ऐसी नेमत है जिससे अल्लाह पाक ने हमें महरूम रखा है। जिस कदर जी चाहे आप गौर कर लें और इस सवाल का जवाब यही होगा कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की नेमतों का शुमार हम कभी नहीं कर सकते। अल्लाह ताला की नेमतें कदम कदम पर बिखरी पड़ी हुई हैं और हम उनसे मुस्तफीद हो रहे हैं। अगर आप अच्छा रिस्क कमा रहे हैं तो यकीन जाने इसमें आपकी जहानत या आपकी काबिलियत का कोई कमाल नहीं। बड़े बड़े अकल के पहाड़ खाक छान रहे हैं, हाथ पांव मार रहे हैं, लेकिन रिस्क से महरूम हैं, रिस्क जैसी नेमत से महरूम हैं। अगर आप किसी बड़ी बीमारी से बचे हुए हैं तो इसमें आपकी खुराक या सेहत में एहतियात का कोई दखल नहीं, ये अल्लाह का फजल है। क्योंकि ऐसे बहुत से इंसानों से कब्रिस्तान भरे हुए हैं जो सिवाय मिनरल वाटर के कोई पानी नहीं पीते थे, मगर फिर भी वो इस दुनिया में नहीं रहे। अचानक उन्हें बीमारियां लग गईं, कैंसर हो गया, हेपेटाइटिस के मरीज हो गए, ब्रेन ट्यूमर हो गए और वो चंद ही दिनों में और चंद ही लम्हों में दुनिया से कूच कर गए। अगर आपकी कभी जेब नहीं कटी, कभी मोबाइल नहीं चोरी हुआ, कभी रास्ते में जाते हुए आपको किसी डाकुओं ने या लुटेरों ने नहीं लूटा, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप बहुत चौकन्ने और होशियार हैं, बल्कि इससे ये साबित हुआ है कि अल्लाह ने बदकमाशों, जेब कतरों और डाकुओं को आपके करीब नहीं फटकने दिया ताकि वो आपको नुकसान ना पहुंचा सकें और आप उनके नुकसान से बचे रहें। दोस्तों, ये नेमतें नहीं हैं तो और क्या हैं। फिर भी अगर हम मायूस होकर बैठ जाएं, अपने माथे के ऊपर हाथ रखकर बैठ जाएं कि हमारे पास कुछ नहीं रहा,
ہمارا مستقبل بہت خراب ہے، ہماری تقدیر نہیں بدل رہی، ہمارا نصیب نہیں کھل رہا، تو یہ صرف ناشکری ہو سکتی ہے اور کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ وقت سے پہلے کبھی کچھ نہیں ملتا، لیکن ایک دعا ہے جو آپ کی تقدیر بدل سکتی ہے، جو آپ کا نصیب کھول سکتی ہے۔ تو آج اسی حوالے سے آپ کو میں یہ عمل بتانے جا رہا ہوں کہ جمعے کے دن آپ اس کو پڑھ لیں اور حج کے دن پڑھ لیں، دونوں دن آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ جب آپ اپنے ہاتھ کی 8 انگلیوں کے اوپر اس کو پڑھ لیں گے تو آپ کا نصیب آپ کا سینہ پھاڑ کر کھل جائے گا۔ جو عمل میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں، اس کو پڑھنے سے پہلے اول و آخر درود پاک لازمی پڑھنا ہے، درود شریف لازمی پڑھنا ہے۔ کوشش کریں کہ وضو کر لیں، وضو کر کے ہی عمل کیا جائے، 2 سے 3 منٹ لگتے ہیں وضو کرنے میں۔ اپنے ہاتھ کی 8 انگلیوں پر آپ نے کس طرح سے عمل پڑھنا ہے کہ سب سے پہلے سیدھے ہاتھ سے شروع کریں اور پہلی شہادت والی انگلی پر آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم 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 یا اللہ یا کریم۔ یہ ایک دفعہ شہادت والی انگلی پر عمل ہو جائے گا۔ پھر اس کے ساتھ دوسری جو بڑی انگلی ہے درمیان والی، اس پر آپ نے پڑھنا ہے الرحیم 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 یا اللہ یا کریم۔ یہ دوسری انگلی پر ہو گیا۔ اسی طرح آپ نے باری باری پہلے سیدھے ہاتھ کی 5 انگلیوں کے اوپر، اس کے بعد پھر اپنے بائیں ہاتھ والی 3 انگلیوں کے اوپر 8 مرتبہ آپ نے یہ چھوٹا سا عمل پڑھ لینا ہے، اور اس کے بعد آخر میں درود پاک پڑھ لینا ہے۔ جب یہ عمل پورا ہو جائے تو اپنے دونوں ہاتھ بارگاہ الہی میں اٹھا دیں اور اللہ سے دعا مانگیں کہ اے اللہ، اس جمعے کا صدقہ، اس حج مبارک کا صدقہ میرے گناہوں کو معاف فرما کر میری تقدیر کو پھیر دے، میرے نصیب کو پھیر دے۔ دوستو، جب آپ دونوں ہاتھ اٹھا کر اللہ پاک سے اپنے نصیب اور تقدیر کی دعا مانگیں گے، یقین کریں کہ وہ پروردگار آسمانوں سے آپ کے لیے خزانے کھول دے گا، آپ کے نصیب کے دروازے کھول دے گا، آپ کی تقدیر کے دروازے کھول دے گا۔ بس آپ نے پوری نیت کے ساتھ اور اس ارادے کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے کہ آپ کی نیت صاف ہو، جو کچھ بھی ہو چکا وہ سب کچھ بھول کر اللہ کو راضی کر لیں۔ انشاءاللہ وہ پروردگار کبھی آپ کو مایوس نہیں کرے گا، وہ تو کبھی مایوس کرتا ہی نہیں ہے، وہ تو خالق ہے، وہ مالک ہے، وہ اپنے بندے سے اتنی محبت کرتا ہے کہ اگر بندے کو پتہ چل جائے تو وہ کبھی مایوس نہ ہو۔ بات صرف اتنی سی ہے کہ ہم لوگ جلد باز ہیں، بے صبرے ہیں، صبر نہیں کرتے، جلد بازی کرتے ہیں، ہمارے اندر سے صبر ختم ہو چکا ہے۔ حالانکہ اللہ پاک نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا ہے کہ اللہ پاک صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوتا ہے، صبر کرنے والوں کو پسند فرماتا ہے۔ دوستو، یہ 2 ایسی چیزیں ہیں کہ ان کو اگر بندہ اپنا لیتا ہے، نماز اور صبر کو، تو پھر اس پروردگار کا فرمان کیسے جھوٹا ثابت ہو سکتا ہے کہ نماز اور صبر سے اللہ کی مدد حاصل کرو۔ میری دعا ہے کہ اللہ پاک اس چھوٹی سی ویڈیو کو، اس چھوٹے سے عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور آپ سب کے لیے آپ کی تقدیر اور نصیب کے دروازے کھول دے۔ اللہ پاک آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔